अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी पेशगोई जो सदियों पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, कैसे हरफ बहरफ पूरी हो गई। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उस हैरानकुन पेशगोई के बारे में जिसने तारीख को बदल कर रख दिया और आज भी दुनिया के बड़े बड़े तारीखदानों को ये पेशगोई हैरान कर देती है। ईरान, जो कि कदीम जमाने में फारस के नाम से जाना जाता था, दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर सल्तनत थी। इसकी अजमत और शान का मुकाबला कोई भी सल्तनत नहीं कर सकती थी और इसे शिकस्त देना नामुमकिन समझा जाता था। लेकिन फिर एक लम्हा आया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बसीरत से इस ताकतवर सल्तनत के जवाल की पेशगोई की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पेशगोई क्यों की और फिर फारस यानी मौजूदा ईरान के साथ क्या हुआ, ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को खुद भी आखिर तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। प्यारे साथियों, सबसे पहले बात करते हैं उस वाक़े की जो इस पेशगोई का नुक्ता आगाज था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का पैगाम दुनिया के मुख्तलिफ हुक्मरानों तक पहुंचाने का फैसला किया तो उनमें एक नाम फारस के बादशाह खुसरो परवेज का भी था। खुसरो परवेज, जिसकी बादशाहत अपने वक्त की सबसे मजबूत और ताकतवर सल्तनत थी, उसका गरूर आसमान की बुलंदियों को छूता था। फारस की अजमत और शान का डंका पूरी दुनिया में बजता था और खुसरो परवेज का नाम सुनकर ही दुश्मनों की टांगें कांप जाती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसरो परवेज को एक खत भेजा जिसमें उसे इस्लाम की दावत दी गई। यह खत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से मोहब्बत और अमन का पैगाम था, मगर जब यह खत खुसरो परवेज तक पहुंचा तो उसने इंतहाई तौहीन आमेज रवैया अपनाया। जैसे ही उसने खत को पढ़ा, उसका गुस्सा बढ़ गया। उसने देखा कि खत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम उसके नाम से पहले लिखा गया था, जो उसकी गरूर भरी फितरत को गवारा ना हुआ। उसने खत को अपनी आंखों के सामने फाड़ दिया और हुक्म दिया कि अरब में जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ्तार करके उसके सामने पेश किया जाए। नाज़रीन गिरामी, यही वो लम्हा था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह इसने मेरे खत को फाड़ा है, इसी तरह इसकी सल्तनत भी टुकड़ों में बढ़ जाएगी। ये एक पेशगोई थी जो बहुत जल्द हकीकत का रूप धारने वाली थी। प्यारे दोस्तों, यहां एक लम्हा ठहर कर सोचिए कि उस वक्त किसी ने भी यह तसव्वुर नहीं किया था कि फारिस जैसी अजीम सल्तनत, जिसकी ताकत के चर्चे दुनिया भर में थे, कैसे मुट्ठी भर मुसलमानों के हाथों शिकस्त खा सकती है। अब सवाल यह है कि उस पेशगोई ने हकीकत का रूप कैसे धारा और वो कौन से हालात थे जिन्होंने फारस की उस ताकतवर सल्तनत को जवाल की तरफ धकेल दिया। नाज़रीन, बज़ाहिर खुसरो परवेज की सल्तनत मजबूत और नाकाबिले तस्खीर नजर आती थी, मगर उसके अंदरूनी मसाइल पहले ही सर उठा रहे थे। खुसरो परवेज की हुक्मरानी के दौरान सल्तनत के अंदर इक्तिदार की कशमकश अरूज पर थी। ताकत के लालच में उसके बेटे ने अपने ही 18 भाइयों को कत्ल करके इक्तिदार पर कब्जा कर लिया और खुसरो परवेज को कैद कर दिया। कुछ ही अरसे बाद खुसरो परवेज कैद में इंतकाल कर गया, मगर उसके बेटे की किस्मत ज्यादा देर वफा न कर सकी और वो भी बीमारी का शिकार होकर मर गया। उसके बाद फारस की हुक्मरानी एक के बाद एक कई हुक्मरानों ने संभाली, मगर कोई भी ज्यादा अरसे तक हुकूमत न कर सका। शाही खानदान की बर्बादी और दाखिली साजिशों की वजह से सल्तनत अंदर से कमजोर होती गई। दरबारियों और हुकूमती ओहदेदारों के दरमियान इख्तिलाफात ने सल्तनत को मजीद जवाल पजीर कर दिया। लिहाजा यहां से एक दिलचस्प मोड़ का आगाज हुआ। फारस की उस दाखिली कशमकश का फायदा उठाते हुए इर्द गिर्द के इलाकों के कबाइल और दुश्मन फौरन हरकत में आ गए। उन्होंने सल्तनत की कमजोरी का फायदा उठाया और हमले शुरू कर दिए। इस दौरान मुसलमानों की क़यादत ने भी इन हालात को बगौर देखा और अपनी जंगी हिकमत अमली तरतीब दी। ये दौर मुसलमानों की जबरदस्त हिकमत अमली और अल्लाह पर पुख्ता यकीन का दौर था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों ने पहली बार फारस की सरहदों की तरफ तवज्जो दी। उस वक्त मुसलमानों के सबसे बड़े सिपहसालार हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु थे, जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार का लक़ब दिया था। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपनी क़यादत में फारस की सरहदों पर मुहिम्मात का आगाज किया। इनकी जंगी हिकमत अमली निहायत हैरत अंगेज और मुअस्सर होती थी। वो एक ऐसे सिपहसालार थे जो निहायत फुर्ती और जहानत से अपनी फौज की रहनुमाई करते थे। इनकी सबसे पहली बड़ी कामयाबी कुवैत के इलाके की फतह थी, जो उस वक्त फारस का हिस्सा था।
اس فتح نے فارس کی سلطنت کو خبردار کر دیا کہ مسلمان کوئی عام مخالف نہیں ہے بلکہ ان کے حوصلے اور جنگی حکمت عملی بے مثال ہے۔ حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں مسلمانوں نے صرف 1 سال کے اندر 11 بڑی جنگوں میں کامیابیاں حاصل کی۔ ان فتوحات نے فارس کی سلطنت کو مزید کمزور کر دیا اور انہیں حیرت میں مبتلا کر دیا کہ آخر یہ مٹھی بھر عرب مسلمان اتنی بڑی سلطنت کو شکست کیسے دے رہے ہیں۔ فرات کے کنارے چھوٹے بڑے کئی شہر مسلمانوں کی فتوحات کی گواہی دینے لگے، اور یہ کامیابیاں نہ صرف مسلمانوں کی جنگی طاقت کا مظہر تھیں بلکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیشگوئی کی تصدیق بھی کر رہی تھیں کہ خسرو پرویز کی سلطنت ٹکڑوں میں بٹ جائے گی۔ فارس کے لوگ جو کبھی اپنی عظیم سلطنت کے غرور میں مبتلا تھے، اب مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت اور فتوحات سے لرزنے لگے تھے۔ دوسری طرف مسلمانوں کی فتوحات کا سلسلہ جاری رہا، اور اب وقت آ گیا تھا اس بڑی اور فیصلہ کن جنگ کا جسے تاریخ میں جنگ قادسیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دوستو، یہ وہ جنگ تھی جس نے فارس کی اس عظیم الشان سلطنت کو گھٹنوں پر لا کھڑا کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دور میں مسلمانوں نے فیصلہ کیا کہ فارس کے دارالحکومت مدائن کو فتح کرنے کے لیے بڑا قدم اٹھایا جائے۔ اس مہم کی قیادت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو سونپی گئی، جو ایک ماہر جنگی قائد اور نڈر سپہ سالار تھے۔ قادسیہ کا میدان وہ مقام تھا جہاں مسلمان اور فارس کی فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ فوج کی تعداد مسلمانوں سے زیادہ تھی اور فارس کی فوج میں جنگی ہاتھیوں کا استعمال بھی کیا جا رہا تھا، جو اس وقت ایک خوفناک ہتھیار تصور کیے جاتے تھے۔ پیارے دوستو، جنگ کے آغاز میں فارسی فوج نے اپنے ہاتھیوں کے ذریعے مسلمانوں پر شدید حملہ کیا، جس سے مسلمانوں کی صفوں میں افراتفری مچ گئی۔ لیکن یہی وہ لمحہ تھا جب مسلمانوں کی غیر متزلزل ایمان اور قیادت نے انہیں سنبھالا دیا۔ اس موقع پر مسلمانوں نے پوری طاقت کے ساتھ حملہ کیا اور فیصلہ کن طور پر جنگ کا پانسا پلٹ دیا۔ مسلمانوں نے نہ صرف میدان جنگ کو فتح کر لیا بلکہ فارس کی اس عظیم سلطنت کا زوال بھی یقینی بنا دیا۔ دوستو، یہی وہ لمحہ بھی تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئی کی سچائی دنیا کے سامنے عیاں ہو گئی۔ خسرو پرویز کی سلطنت، جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خط کو پھاڑنے کی جرت کی تھی، ٹکڑوں میں بٹ چکی تھی، اور مسلمانوں نے اللہ کی نصرت سے ایک بڑی فتح حاصل کی۔ اور اس عظیم فتح کی داستان ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ایمان کی طاقت اور سچی قیادت ناممکن کو ممکن بنا سکتی ہے۔ تو دوستو، مزید جاننے کے لیے ویڈیوز دیکھتے رہیے، کیونکہ ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس فتح کے بعد مسلمانوں کی حکمت عملی اور فارس کی سرزمین پر اسلام کی توسیع کیسے ہوئی۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا اور اپنے اس چینل کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔